IMF का एग्जीक्यूटिव बोर्ड का बड़ा फैसला। पाकिस्तान के लिए स्टैंड बाय अरेंजमेंट मुआहदे के तहत 1 अरब 10 करोड़ डॉलर की आखिरी किस्त जारी करने की मंजूरी दे दी। आइंदा माह के वक्त में IMF का मिशन पाकिस्तान के साथ 7 से 9 अरब डॉलर के नए इमदादी प्रोग्राम के लिए मुज़ाकरात का आगाज करेगा। कर्ज मौत का फंदा बन गया। आलमी इक्तिसादी फोरम ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का वसी पैमाने पर मौशी इस्लाहात लाने के अज़्म का इयादा इख्तितामी सेशन से कहा। गजा और यूक्रेन जंग के आलमी मौशी हालात पर असरात पर तशवीश का इजहार। मौसमियाती तब्दीलियों और आलमी मंडी में महंगाई कंट्रोल करने का मुतालबा। आलमी मौशी हालात में गरीब मुल्कों के मसाइल हल करने की अशद ज़रूरत है। वफाकी काबीना का इजलास आज दिन 11 बजे होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ इजलास की सदारत करेंगे। इजलास में मुल्की मौशी सूरत हाल के हवाले से जायजा लिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म दौरे सऊदी अरब और वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम इजलास पर काबीना को एतमाद मिलेंगे। टैक्स नेट बढ़ाने के लिए ताजिर दोस्त स्कीम खत्म होने का आज आखिरी रोज। 37 लाख रिटेलर्स में से सिर्फ 167 ने रज़ाकाराना रजिस्ट्रेशन कराई। स्कीम के तहत रिटेलर्स से माहाना 1200 रुपए एडवांस इनकम टैक्स लिया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के खत का मामला। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 6 रुकनी लार्जर बेंच आज 11:30 बजे समाअत करेगा। खुद नोटिस केस में सुप्रीम कोर्ट का फुल कोर्ट बनने का कभी इम्कान। अदालत की तरफ से अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी कर दिया गया। इलेक्शन कमीशन आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस की समाअत करेगा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर और रऊफ हसन को नोटिस जारी। इलेक्शन कमीशन ने PTI के तीसरे इंट्रा पार्टी इंतखाबात पर एतराजात आयद कर रखे हैं। किसानों का गंदम की सरकारी खरीदारी में ताखीर पर पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाज। पंजाब असम्बली के बाहर किसानों पर पुलिस टूट पड़ी। लाठीचार्ज के बाद सदर किसान इत्तेहाद समेत 35 से ज़ायद मुजाहिरीन गिरफ्तार। पंजाब के किसानों का गंदम की इमदादी कीमत देने का मुतालबा। तर्जुमान किसान इत्तेहाद कहते हैं पुलिस को तशद्दुद मकासद से नहीं हटा सकता। पंजाब हुकूमत ने किसानों के किसी नुमाइंदे को गिरफ्तार नहीं किया। न ही सूबे भर में किसानों के नुमाइंदों की गिरफ्तारियां हुई हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी का दावा। कहा किसानों के हकीकी नुमाइंदों से राबते में है। स्पीकर पंजाब असम्बली को गंदम खरीदारी का हदफ बढ़ाने का यकीन। मलिक अहमद खान कहते हैं कि हुकूमत किसानों को तनहा नहीं छोड़ेगी। किसानों को गिरफ्तार ना करें, साथ बैठकर मसाइल सुने जाएं। 30 लाख टन गंदम इंपोर्ट करने वालों को जेल में होना चाहिए। जमात इस्लामी के सरबराह हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं आज गंदम बहरान पर लाहौर में एहतजाज होगा। हुकूमत अमेरिका के कहने पर पाक ईरान गैस पाइपलाइन नहीं बना रही। फॉर्म 47 पर बनने वाली हुकूमत को तस्लीम नहीं किया जा सकता। कराची में आज भी शदीद गर्मी की लहर जारी रहने का इम्कान। दर्जा हरारत 38 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा सकता है। गर्मी की शिद्दत आइंदा 5 रोज तक बरकरार रहेगी। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर में कहीं हल्की और कहीं तेज बारिश का इम्कान। पंजाब में लाहौर, मरी, रावलपिंडी, अटक, जहलम, गुजरात, गुजरावाला, सियालकोट, नारोवाल, शेखुपुरा, कसूर में आंधी चलने और गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के। इलेक्शन कमीशन ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर को आज तलब कर लिया। इलेक्शन कमीशन के नोटिस में कहा गया कि अली अमीन गंडापुर इलेक्शन कमीशन पेश होकर असासों से मुतालिक वजाहत दें। अली अमीन गंडापुर में इल्ज़ाम है कि उन्होंने इंतखाबात के लिए जमा कराए गए सालाना गोशवारों में गलत बयानी की है। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि मैं मुतालिबा करता हूँ फिर से कि 9 मई के ऊपर जुडिशल कमीशन बनाया जाए और जो भी रिस्पांसिबल हो उसके खिलाफ एक्शन लिया जाए। हम तो समझते हैं 9 मई मोहसिन नकवी और IG पंजाब का ड्रामा है। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर ने 9 मई के वाकयात को मोहसिन नकवी और IG पंजाब का ड्रामा करार दे दिया।
پیپلز پارٹی جلسہ کرے تو مسئلہ نہیں، ہم کریں تو دفعہ 144 کا نفاذ۔ موجودہ اسمبلی 1985 کی مجلس شورا کی ڈپلیکیٹ لگتی ہے، کہا عوام نے ہمارے خلاف پروپیگنڈا 8 فروری کے انتخابات میں مسترد کر دیا۔ 9 مئی پر جوڈیشل کمیشن بنانے کا بھی مطالبہ کر دیا۔ ملک بھر میں جلسے کریں گے، جو روک سکتا ہے روک کر دکھائے۔ اسمبلیوں سے استعفے کی کوئی تجویز زیر غور نہیں، چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر خان کی میڈیا سے بات چیت، کہا حامد رضا کی تجویز ان کی ذاتی رائے، آئینی جدوجہد پر یقین رکھتے ہیں، اپنا چھینا ہوا مینڈیٹ واپس لیں گے۔ مخصوص نشستوں کا کیس سپریم کورٹ میں زیر سماعت ہے، بانی پی ٹی آئی آج پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین کا نام فائنل کریں گے۔ میں تو آج بھی کہتا ہوں جناب میاں نواز شریف صاحب سے بھی اور جناب شہباز شریف صاحب سے بھی اور اپنے برخوردار بلاول زرداری صاحب سے بھی کہ عوام کے لوگ ہو، چلو اکٹھے عوام میں جاتے ہیں، چھوڑو اس اقتدار کو، آئیں ادھر بیٹھیں، اور اگر واقعی لارجر گروپ پی ٹی آئی ہے دے دو ان کو حکومت۔ پی ٹی آئی لارجر گروپ ہے تو اقتدار اسے دے دیں۔ فضل الرحمان نے نواز شریف، شہباز شریف اور بلاول بھٹو کو مشورہ دے دیا، کہتے ہیں جلسے کرنا تحریک انصاف کا حق ہے، اسمبلیاں بیچی گئیں، فیصلے دیوار کے پیچھے قوتیں کریں اور عوام ہمیں گالیاں دیں، یہ کون سی سیاست ہے؟ کہا سیاستدان کب تک اسٹیبلشمنٹ کے بنائے نتائج پر سمجھوتا کریں گے؟ آئندہ 4 سالوں کے لیے تعلیمی ایمرجنسی نافذ کرنے کا فیصلہ، وفاقی وزارت تعلیم کے زیر اہتمام کانفرنس آج اسلام آباد میں ہوگی، چاروں وزرائے اعلیٰ اور وزرائے تعلیم شریک ہوں گے۔ جنگ بندی مذاکرات کے دوران اسرائیل کے فضائی حملے جاری، مزید 40 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی، رفح، وسطی غزہ اور النصیرات کیمپ پر بھی بمباری، گھروں کو نشانہ بنایا گیا، شہداء کی مجموعی تعداد 34,888 ہو گئی۔ القصام بریگیڈ کا جوابی وار حملوں میں 3 اسرائیلی فوجی ہلاک اور 1 درجن زخمی کر دیے گئے۔ امریکہ کی یونیورسٹیاں فلسطین کی تحریک آزادی کا مرکز بن گئی، امریکی پولیس کا کریک ڈاؤن، گرفتار طلبہ کی تعداد 900 سے تجاوز کر گئی۔ اہل غزہ کا امریکی طلبہ کو فلسطین کی آواز بننے پر خراج عقیدت، دیواروں اور خیموں پر امریکی طلبہ کے حق میں نعرے اور شکریہ کے کلمات تحریر۔ یورپ اور آسٹریلیا میں بھی فلسطینیوں کے حق میں خیمہ بستیاں آباد، اسرائیلی مصنوعات کے بائیکاٹ کا اعلان۔ سپریم کورٹ کے تجاوزات کے خاتمے کی ڈیڈ لائن کا آج آخری روز، ملک بھر میں صورتحال برقرار، کسی بھی شہر میں انسداد تجاوزات مہم شروع ہی نہ ہو سکی۔ کراچی کے بعض علاقوں میں نمائشی کارروائیاں، سڑکوں، فٹ پاتھوں پر تجاوزات کی بھرمار۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا امکان، پیٹرول 5 روپے اور ڈیزل 8 روپے فی لیٹر تک سستا ہو سکتا ہے۔ نئی قیمتوں کا اعلان آج شام ہوگا، اطلاق رات 12 بجے سے کیا، اور لاہوری راوی کراس کی تیاریاں مکمل، پرومو لانچ کر دیا گیا۔ 4 اور 5 مئی کو لاہور میں پہلی بار جیپ ریلی کا اعلان، 35 کلومیٹر ٹریک پر خواتین سمیت 50 ڈرائیورز حصہ لیں گے۔